السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ ہم جس ہوا میں سانس لیتے ہیں اس کو 1 منٹ میں باہر پھینکنا پڑتا ہے، ورنہ انسان کی موت ہو سکتی ہے۔ جو پانی ہم پیتے ہیں وہ ہمارے بدن میں داخل ہو جاتا ہے اور 4 گھنٹے میں باہر پھینک دیا جاتا ہے، ورنہ ہم بیمار ہو جائیں گے۔ مرچوں کی جلن ہاتھ سے دور کرنی ہے تو ہاتھوں کو چینی والے پانی سے دھو لیں۔ وہم کی بیماری ہو تو سجدے لمبے کر لیا کرو۔ جن لوگوں کو بخار زیادہ ہوتا ہو ان کے لیے بکری کا دودھ بے حد مفید ہے۔ جس گھر میں مکڑی کے جالے زیادہ ہو جائیں وہاں کالا جادو اثر کرتا ہے۔ معدے کی گرمی جان نہ چھوڑ رہی ہو تو سونف والا پانی پی لیا کریں۔ 3 سے زیادہ کیلے ایک ہی وقت میں کھانے سے دل کی نالی بند ہو سکتی ہے۔ کیلے جب بھی کھاؤ تو 2 کھاؤ اور پھر تھوڑی دیر بعد 2 کھاؤ۔ رات کے وقت سرما لگا کر سونے سے آنکھیں شبنم کی طرح چمکتی رہیں گی۔ چلتے ہوئے لمبے لمبے سانس لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہے گا۔ رات کے وقت دودھ پینے سے کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی اور کمزور نہیں ہوگی۔ ایک انار روزانہ کھانے سے انسان کے معدے کی صفائی ہو جاتی ہے اور گلاب کے پھول کی پتیاں چبانے سے دانت چمکدار ہوتے ہیں۔ شوگر کے مریض افراد کے لیے لوبیا کی سبزی نہایت فائدہ مند ہے اور کدو کا استعمال کریں۔ اس سے آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہوگا۔ اگر آپ کی ٹانگوں میں درد رہتا ہے تو اس کی وجہ پانی کی کمی بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ پانی کم پیتے ہیں تب بھی آپ کی ٹانگوں میں اور ہڈیوں میں درد ہوتا ہے۔ اس لیے پانی زیادہ سے زیادہ پیا کریں، جتنا آپ سے پیا جا سکتا ہے۔ بالوں کو تیل لگانے سے پہلے کنگھی کیا کریں، ورنہ تیل لگانے کے بعد جب کنگھی کریں گے تو آپ کے بال زیادہ گریں گے۔ آپ جانتے ہیں ہفتے میں ایک بار پیزا کھانے سے ہم خوراک نالی کے کینسر سے بچ سکتے ہیں۔ قوت بہا کی کمی والے دھنیا کا استعمال نہ کریں۔ دہی میں اسبگول کا چھلکا ڈال کر کھا لیا کرو، جلدی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ صورت واقعہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد پڑھی جائے، گھر میں کبھی غربت نہیں آئے گی۔ مچھلی کے چھلکے آسانی سے اترنے کے لیے مچھلی پر لیموں کا رس لگائیں، چھلکے آسانی سے اتر جائیں گے۔ مشین کے تیل کے داغ دور کرنے ہیں تو
पेट्रोल डालकर कुछ देर रख कर गरम इस्त्री फेरें, दाग मिट जाएंगे। चेहरे पर छाइयाँ हैं तो टूथपेस्ट लगाओ, छाइयाँ खत्म हो जाएंगी। चने के साथ बाजरे की रोटी खाओ, दिमागी कमजोरी दूर हो जाती है। नहार मुंह आड़ू खाओ, हाफजा मजबूत हो जाता है। शीशम का दरख्त गौर से देखने से याददाश्त तेज होती है। छींक रोकने से दिमाग कमजोर होता है। कच्ची सब्जियां खाने से बदन की खूबसूरती बढ़ जाती है। अखरोट खाने से रंग हमेशा गोरा रहता है। जोड़ों और पुट्ठों के दर्द में कसरत से या अल्लाह या कादिर का वजीफा कीजिए। नीम गर्म पानी के इस्तेमाल से दिल के वाल कभी बंद नहीं होंगे। बच्चे अगर बिस्तर पर पेशाब कर देते हैं तो 1 चम्मच सफेद तिल लेकर उसे भुनें और उसे 1 चाय का चम्मच लिए हुए गुड़ में डालकर लड्डू बनाएं और बच्चे को खिला दें। बच्चों को करवट से सुलाएं। जुकाम से नाक बंद हो गया है, अजवाइन को नाक के साथ लगाकर सूंघो, नाक फौरी खुल जाएगा। बूढ़े को जवान बना दे, यह टोटका नहायत ही लाजवाब है, इसका कोई सानी नहीं। 40 रोज सुबह नहर मुंह 1 गिलास दूध में 1 चम्मच शहद मिलाकर नोश फरमा लें। बूढ़े को भी जवान बना देगा। आजमाइश शर्त है, हल्के रंग के कपड़े पहनने से गर्मी कम लगती है। तंगी ज्यादा अंडे खाने से सांस की बीमारी हो जाती है, यह दमा पैदा करते हैं। शहद के अंदर शफा मौजूद है, अगर कोई शहद हदिया करे तो वापस ना करना। नहाने से कबल अगर आपको पेशाब आ जाए तो आपको मिसाने की गर्मी और मैदे की कमजोरी है। वहीं पेट की बीमारियों में मुफीद है। भिंडी खाने से औरत को फायदा होता है। अगर मैदे की गैस की प्रॉब्लम हो तो ग्रीन टी का 1 कप बनाकर पी लिया करें। अगर भूख ना लगती हो तो आम का अचार खाने से भूख जल्दी लगेगी। लीमू के रस में अदरक मिलाकर नाक में डालने से पेट की चर्बी खत्म हो जाती है। चकोर के अंडे की सफेदी वजू पर लेप कर दो, वजू लंबा हो जाएगा। दूध में अलसी के दाने डालकर पीने से दौरान जमा औरत चीखती ज्यादा है। खुश्क खजूर खाने से मर्द के पानी में गाढ़ापन आ जाता है, हमल जल्दी ठहरता है। सफेदे के खुश्क पत्ते चबाकर जमा करने से नफ्स फंस कर अंदर जाता है। नारियल के तेल में इलायची डालकर वजू पर लगाओ, वजू लोहे जैसा सख्त हो जाता है। वजू पर तखम बलंगा डालने से नफ्स फूलकर मोटा होता है। नफ्स को औरत के पस्तानों के दरमियान रगड़ने से नफ्स लंबा होता है। पानी में 7 कतरे आम के पत्ते का रस मिक्स करके
नफ्स को धो लीजिए। 2 दिन में हथियार 13 इंच लंबा और 2 इंच मोटा हो जाएगा। उम्मीद है आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अल्लाह हाफ़िज़। जज़ाकल्लाह।